से गायब रहने वाले नेतन्याहू का नया वीडियो सामने आया है। उन्होंने कहा कि वो पूरी तरह से सुरक्षित हैं। सामने आते ही उन्होंने एक बार फिर कहा कि ईरान और लेबनान पहले की तरह हमले जारी रहेंगे। ये वीडियो सोशल मीडिया पर उन अफवाहों के बीच सामने आया है जिनमें उनकी मौत की झूठी खबर फैलाई जा रही थी। तो नेतन्याहू का ये नया वीडियो सामने आया है। ये कैफे का वीडियो है, आपको बता दें, जिसमें नेतन्याहू ये कहते हुए दिखाई दे रहा है कि मैं पूरी तरह से सुरक्षित हूं और ईरान लेबनान पर हमले जारी रहेंगे। मौत की झूठी खबर फैलाई गई। तो कई दिनों से मीडिया से गायब रहने वाले नेतन्याहू का ये नया वीडियो सामने आया है और उन्होंने कहा कि वो पूरी तरह से सुरक्षित हैं। और सामने आते ही उन्होंने एक बार फिर कहा कि ईरान और लेबनान पर पहले की तरह ही हमले जारी रहेंगे। ये वीडियो सोशल मीडिया पर उन अफवाहों के बीच सामने आया है जिनमें नेतन्याहू की मौत की झूठी खबर फैलाई जा रही थी। מה שאלת אותי? ראש הממשלה אומרים ברשת שאתה בכלל מת? אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות? אתה יכול להראות לנו? פה. פה. ראית? יפה מאוד. לחיים. ראש הממשלה מסר לאנשים שיוצאים ומתאווררים? לצאת להתאוורר, אבל ליד מרחב מוגן. והעמידה שלכם היא מדהימה, נותנת כוח לי, לממשלה, לצה"ל, למוסד. אנחנו עושים דברים אני לא יכול לשתף ברגע זה, אבל עושים דברים מכים באיראן חזק מאוד, גם ביום הזה, גם בלבנון, ממשיכים. אתם אומרים לי להמשיך? אני אומר לכולכם, גם אתם תמשיכו. תמשיכו להישמע להוראות פיקוד העורף, כל הזמן, להישמע להוראות פיקוד העורף, וגם לראשי הערים, להיות תמיד ליד מרחב מוגן. אנחנו נקל ככל שהדבר ניתן. ותודה לך על הקפה.